सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। पाकिस्तान के एयरपोर्ट, चाहे वो इस्लामाबाद है, चाहे वो लाहौर है, चाहे वो कराची है, चाहे सियालकोट है, कोई भी एयरपोर्ट है, रोज़ कोई ना कोई वहाँ पे एक से ज़्यादा बार तमाशा लगता है और लोगों को जहाज़ में बैठने नहीं दिया जाता। किसी को बैठे हुए को उतार लाते हैं, किसी को मार रहे होते हैं, किसी लड़की को मार रहे होते हैं। जानवरों की ये दुनिया जो है, इसका अपना ही एक म्यार है। दरिंदे, जानवर, भेड़िए, हर किस्म के खौफनाक वहाँ पे आप कह सकते हैं खौफनाक मखलूक पाई जाती है, जिसका शायद आम दुनिया को तसव्वुर भी नहीं कि इस तरह के दरिंदे जो हैं वो सब एक ही जगह पे पाए जाते हैं। अब मैं कल एक वीडियो देख रहा था, शायद इस्लामाबाद की थी। वहाँ पे पुलिस वाले तशद्दुद कर रहे थे और वो ऐसे मार रहे थे जैसे किसी जानवर को मारते, और उनमें कोई किसी किस्म की इंसानियत नज़र नहीं आ रही। फिर एक दूसरी वीडियो शायद लाहौर से है, वो लड़की ने शोर डाला हुआ था, वो हमारे पास है, वो उसको जी ऑफलोड कर दिया गया और वो शोर डाल रही थी कि जो आपको हड्डी डालता है, रिश्वत देता है, उसको तो आप जाने देते हैं, और जो आपको रिश्वत नहीं देता उसको आप रोक लेते हैं। और वो धमकियाँ लगा रही थी कि मैं एसएचओ की बेटी हूँ। अब उस लड़की को ये नहीं पता कि ये जो टोला बैठा हुआ है, ये तो कहाँ से आया हुआ, किन लोगों ने ये बिठाया हुआ है, और उनकी ड्यूटी जो पैसे इकट्ठे करने की है, वो पैसे ज़ाहिर ऊपर तक जाते हैं। मरियम साहिबा ने भी उससे सिस्टम को चलाना, अपने घर का किचन भी चलाना होता है, अपने जहाज़ के अखराजात चलाने हैं, फिर हमारे आर्मी चीफ को भी पैसा चाहिए होता है, फिर और भी जो जितने हुक्मरान हैं उन्होंने ज़ाहिर है अपने मसाइल जो हैं इसी तरह हल करने हैं। और वो किसी जगह पे गरीब आवाम का खून चूसता जाएगा। अगर वहाँ पे दानी लगेगा तो ये एयरपोर्टों पे जो लोग हैं इनसे पैसे लेके और फिर जनाब मतलब अपनी पिकनिक जो है वो जारी रखी जाएगी। ऑफलोड के साथ साथ एक जो तकलीफ दह खबर थी कि हमारे कई प्रोग्रामों के बावजूद भी लोग आज भी नादान हैं। और एक औरत है, 53 लाख रुपए एजेंटों को दिया और उसका कहना ये था कि मैं पाकिस्तान छोड़ के जाना चाहती, और सारी जमा पूंजी जो चोसी बेच के जेवर मेवर जो उसके पास था, शायद वो है भी अकेली है, पता नहीं बेवा है या क्या वजह है, खैर वो एजेंट को दे दिए पैसे। अब एजेंट साहब 53 लाख रुपए लेकर पथरी गली से निकल गए और ये औरत जो है वो अब फकीर बन। होता ये है कि जो हालात पाकिस्तान में है, लोग कहते हैं किसी ना किसी तरह यहाँ से निकले, लेकिन यहाँ पे अक्ल के अंदर होश के नाखन भी लेने चाहिए। आपको पता है कि पाकिस्तान से निकलना है बड़ा मुश्किल काम, आप जहन्नम से तो शायद निकल जाए, मगर आज के हालात में पाकिस्तान से जिनके पास ऐसे वसाइल नहीं है, वहाँ से एयरपोर्ट पे पकड़ लेंगे आपको, शनाख्ती कार्ड, पासपोर्ट, किसी ना किसी जगह पे आपके लिए खबर डाल के वो आपके बता रही थी लड़की कि अगर आपने रिश्वत नहीं दी, आपके वीज़े शीज़े के ऊपर भी स्टैंप लगा देते हैं, आपके पासपोर्ट पे भी स्टैंप लगा देते हैं और कहते हैं लो जनाब आप भुगतो। अगर तो आपका हाथ पड़ता है, अब एसएचओ की जो हैसियत नहीं कि वो एयरपोर्ट पे उसकी बेटी को अगर रोका जाए तो वो बेचारा जो है वो अपने इलाके का कह सकते हैं, बदमाश कह सकते हैं, क्योंकि जो हालात हमारे एसएचओ की है वहाँ की, या आप अपने इलाके का वो ताकतवर इंसान समझ सकते हैं। लेकिन एयरपोर्ट पे आके तो अपने बाप का नाम लेके ये धमकियाँ देनी है कि मैं एसएचओ की बेटी हूँ, शायद मुझे ये कुछ नहीं कहेंगे, तो ये लोग जो वहाँ पे बैठे हुए हैं ये एसएचओ को कुछ नहीं समझ। हाँ, आपने अगर वहाँ से निकलना है तो पहले आपकी लाइन सेट होनी चाहिए और आपको फिर कोई नहीं रोकेगा, लेकिन माशाल्लाह आपके पास ठीक-ठाक होना चाहिए। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि अपना पैसा ना ज़ाया करें। आए दिन लोग अपना पैसा, अब ये जो मैं औरत की बात कर रहा हूँ कि लाखों रुपए दे के तो सड़क पे आ गई है। अगर समझदारी से काम, इस तरह के बेवकूफ़ लोग तो एजेंट ढूँढते रहते हैं कि कोई ना कोई मिले हमें ऐसा शिकार, और मिल जाते हैं पाकिस्तान जैसे मुल्क में। वहाँ पे कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं। आपको वहाँ पे हर मोहल्ले, हर गली में इस तरह के लूट-मार करने वाले लोग जो हैं, चोर चक्के, जब गवर्नमेंट ही चोर चक्कों की होगी तो आम पब्लिक भी ज़ाहिर है उन्हीं के नक्शे कदम पे चलेगी। और लोगों के ज़हन में होता है कि अब मैं शोर डालूँगा, या ये औरत जिस तरह कह रही कि शायद पुलिस वाले की मदद करेंगे,
ایسے ایجنٹوں نے پولیس والوں کو پہلی ہڈی ڈالی ہوتی ہے. اگر 53 لاکھ آپ سے لے گئے ہیں تو 10-20 لاکھ اس ایریے کے جو بھی افیسر ہوں گے ان کو بھی کھلایا ہوگا اور پھر اپنا راستہ ہموار کیا ہوگا اور ان پیسوں سے یہ خود نکل آتے ہیں. لیکن جو افسوس کی بات ہے کہ ایسے واقعات میں کمی نہیں ہو رہی. لوگ جو ہے روزانہ دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ کہ فلاں کے ساتھ یہ ہوا, فلاں کے دبئی میں لڑکیاں سپلائی کی جاتی ہیں, اس کے باوجود لڑکیاں باز نہیں آتی. میں نے بتایا نا کہ جہنم والا جب حساب ہو گیا تو لوگ کہتے ہیں کسی طرح یہاں سے نکلیں. ان کو اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا کہ دبئی جا کے کوٹھے پہ بٹھا دیں, اس سے تار تار ہو جائے, کچھ ہو جائے, وہ یہ بھی لوگ نہیں سوچتے کیونکہ یہ بڑی قربانیوں کے ساتھ ملک بنا ہوا ہے اور قربانی اب ملک کو بن گیا. اب وہاں پہ جو رہتے ہیں ان کو بھی دینی پڑے گی, جس حال میں بھی ہیں اسی حال میں وہاں پہ رہنا پڑے گا. لیکن ایجنٹ مافیا کو گورنمنٹ کنٹرول نہیں کر سکتی, کسی صورت بھی نہیں کر سکتی. آپ ایک پکڑتے ہیں 4 اور پیدا ہو جاتے ہیں, 4 پکڑتے ہیں 8 اور پیدا ہو جاتے ہیں. ابھی ایران میں ایسے معاملات ہوئے کہ لوگوں کو اغوا کیا جاتا ہے, لوگوں سے پھر پیسے کا مطالبہ کیا جاتا ہے کہ لاکھوں روپے دو وہاں پاکستان میں, اور کئی لوگ جو ہیں بیچارے اس وقت مشکل میں ہیں, کئیوں کا پتہ ہی نہیں ہے, کئی مر گئے, کئی غرق ہو گئے. لوگوں میں دلچسپی بھی کم ہوتی جا رہی. لیکن ہمارا مقصد ہوتا ہے کہ اس کے باوجود بھی ہم آپ کی توجہ دلاتے رہے کہ ایسے لوگوں سے بچیں, کیونکہ یہ آپ کے دشمن تو ہیں ہی ہیں لیکن یہ انسانیت کے بھی دشمن ہیں. ان کے یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں, کوئی بیوہ ہے, کوئی یتیم ہے, کوئی غریب ہے, کوئی مسکین ہے, یہ اسی طرح کے لوگوں کو شکار کرتے ہیں. امیر آدمی تو ان کے قابو میں نہیں نہ آنا, یہ سیدھی سی بات. اب ایم پی کا بیٹا تو قابو میں نہیں آنا. وہاں پہ کل ایک گاڑی پرسوں میں دیکھ رہا سوشل میڈیا پہ روکی تھی, وہ کہتا میں ایم پی اے کا بیٹا ہوں کہ ایم ایل اے کا بیٹا ہوں, آپ کی جرت کیسے ہوئی؟ وہ پولیس افیسر کو کہہ رہا تھا کہ میری گاڑی روکی. وہ لڑکی ایس ایچ او کی دھمکی دے رہی, وہ ایم پی ایم این اے کی دھمکی دے رہا. تو یہ ملک چل رہا ہے دھمکیوں کے ساتھ, جس کے بعد پاور ہے دوسرے کو دھمکی دے کے اپنے سسٹم کو چلا رہا ہے. اپنے آپ کو وہ سمجھتا ہے کہ جب تک میں کسی بڑے افیسر کا بیٹا یا بیٹی نہیں ہوں. کئی دفعہ آپ نے دیکھا کوئی کرنل کی بیوی ہوں, میں جنرل کی بیوی ہوں, میں جج کی بیوی ہوں, جج فلاں کی بیوی ہوں. اکثر یہ تماشا ہمارے لگا رہتا ہے, صرف ایئرپورٹوں پہ نہیں عام سڑکوں بھی لگا رہتا ہے جب کبھی روڈ کو بھی بند کیے. تو جناب یہ حالات اس ملک کے بن چکے ہیں جو آپ, میرا خیال ہے کہ وہاں پہ رہنے والے بہتر سمجھتے ہیں. مجھے یہاں کئی لوگ ملتے ہیں, آپ پاکستان نہیں جاتے, میں کہتا یار کروڑوں روپئے لگا کے لوگ وہاں سے آ رہے ہیں, پاکستان جا کے میں نے کیا کرنا, کیا لینا پاکستان جا. جب آپ یہاں پہ آپ اچھی زندگی گزار رہے ہیں پرسکون, کوئی آپ کے لیے پرابلم نہیں الحمدللہ, تو وہاں پہ کیا کرنا ہے کہ ایک دو حسد کرنے والے کامنٹ سے عجیب و غریب لکھ دیتے ہیں. میں اب تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, مگر بیچارے اس قابل نہیں خود, وہ پھر کیا کرے, کہیں نہ کہیں تو دل کی بڑاس نکالنی, اور وہ بیچارے پھر اس طرح کے کامنٹس لکھ کے اپنے آپ کو تسلی دے دیتی ہے. میں نے وہ ڈیلیٹ نہیں کیا, میں کہ لوگ پڑھ لیں ذرا. لیکن میرا خیال ہے کہ شرم کرنی چاہیے کچھ اپنے آپ میں بھی, اگر کوئی ہوئے شرم تو کرے. تو جناب مختصر سے آپ کو بتا دیا, پیسے ضائع نہ کرو. یہ سب مافیا جو ہے لوٹ مار کے چکر میں پڑی ہوئی. چینل کو سبسکرائب